30 अप्रैल 1945 को अपनी जान लेने से पहले एडोल्फ हिटलर और उनकी वाइफ ने अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स, तस्वीरें और जो भी चीजें थीं वो सब जला दी। हिटलर चाहता था कि उसके पीछे कुछ ना बचे। उस टाइम किसी को कुछ नहीं पता था कि हिटलर की मौत से पहले ये सब कुछ हिटलर के साथ क्यों हुआ। लेकिन अब 70 सालों बाद एक फ्रेंच ऑफिसर कमांडेंट रोमोंड रोज, जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं, और एक प्राइवेट कलेक्टर की वजह से हिटलर के कुछ नए और सियासी डॉक्यूमेंट्स सामने आए हैं। ये अनोखे डॉक्यूमेंट जो कि अब पहली बार सामने आए हैं, हिटलर की मौत से पहले चंद अहम मामलों को समझने में ज्यादा तरजीह देते हैं। आखिर हिटलर ने अपने मरने से 24 घंटे पहले ईवा ब्राउन से शादी क्यों की? हिटलर के मरने से 10 दिन पहले हिटलर के एक करीबी साथी ने उसको किस मकसद से धोखा दिया? वो फैसला कब हुआ जब हिटलर ने अपनी जान लेने का फैसला बनाया? और वो ऐसी कौन सी चीज थी जिससे ये मालूम पड़ा कि वो डेड बॉडी आखिर हिटलर की थी? ये सारी चीजें आप जान पाएंगे आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में। अर्थनामा टीवी की इंफॉर्मेटिव वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, हिटलर की मौत के बाद हर कोई बंकर को जानने और समझने की कोशिश कर रहा था। 25 नवंबर 1945 को कमांडर राइवेनरोन, जो कि एक फ्रेंच ऑफिसर था, वो बंकर के अंदर गया। बंकर के अंदर की तरफ जाने के लिए 26 सीढ़ियां थीं जो कि एक अंधेरे कमरे की तरफ ले जा रही थी। वहाँ एक डार्क और गंदा कमरा देखा। हर तरफ बिखरे हुए कागज और उल्टा फर्नीचर, कैंडल रैक्स पड़ी थी। रोज ने कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट ढूंढे जो कि हिटलर की मरने से पहले जिंदगी पर नई रोशनी डालते हैं। ये डॉक्यूमेंट्स बताते हैं कि हिटलर आखिर तक अपने फैसले पर डटा था, अपनी मौत में ही अपने लिए जीत ढूंढ रहा था। हिटलर की मौत से सिर्फ 10 दिन पहले जर्मनी का सपना, जो कि कभी पूरी दुनिया पर हुकूमत करने के लिए देखा गया था, अब सिर्फ एक ख्वाब बन चुका था। हिटलर की एम्पायर, जो कि कभी दुनिया की सबसे ताकतवर एम्पायर थी और जो वेस्टर्न पावर्स की गले की हड्डी बनी हुई थी, वो अब अपने आखिरी पल गिन रही थी। बर्लिन, जो कि हिटलर की पावर और हिटलर का ख्वाब था, वो अब मलबे का ढेर बन चुका था। हर तरफ तबाही, डर और हर तरफ मौत का मंजर था। अलाइड फोर्सेस के बॉम्ब हर तरफ बरस रहे थे। रेड आर्मी सिर्फ 100 किलोमीटर दूर थी। हिटलर, जो कि अपने शिकार का ही निशाना बनने वाला था, जो कि अब एक बंकर के अंदर ही छुपा हुआ था। एक ऐसा बंकर जो कि जमीन के 7 फीट नीचे बना हुआ था। ये कोई नॉर्मल बंकर नहीं था, बल्कि इसको एल्बर्ट स्पीक, जो कि हिटलर का आर्किटेक्ट था, जो कि उसके हिसाब से बहुत ही मजबूत और बॉम्ब प्रूफ बनाया गया था। बनाया तो ये 1936 में गया था, लेकिन फिर 1943 और 1944 में इसको किसी जंग के दौरान और मजबूत बना दिया गया। इस बंकर को फ्रेंच लैंग्वेज में फूहा बंकर कहा जाता था। फूहा मतलब लीडर, यानी लीडर का बंकर। यही वो बंकर था जहां पूरी दुनिया में अपनी हुकूमत करने का ख्वाब देखने वाला हिटलर छुपा था। बंकर का माहौल बहुत ही ज्यादा डिप्रेस था। खामोशी, वीरान दीवारें और ठंड और एटमॉस्फेयर के साथ साथ अंधेरे का राज था। ये बंकर एक भूल भुलैया की तरह था। यहाँ छोटे छोटे कमरे और कॉरिडोर्स थे जिसमें दम घुटने की फीलिंग्स आती थी। इस बंकर में हिटलर के लिए 3 प्राइवेट स्पेस थी। एक मीटिंग रूम, जहाँ पर वो दिन में 2 बार अपनी मिलिट्री ऑफिसर से मीटिंग रखता। ईवा ब्राउन, जो कि उसकी मिसेस थी, उसके लिए एक छोटा कमरा। इन दोनों का एक शीट बाथरूम भी था। इस बंकर का माहौल एक डिप्रेशन और डर से भरा था। वीडियो में मजा आ रहा है तो डू सब्सक्राइब, क्योंकि इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव कंटेंट आपको सिर्फ इसी चैनल पर मिलेगी, तो चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करें। आखिरी 10 दिनों में हिटलर दिमागी तौर पर ही नहीं बल्कि फिजिकली तौर पर भी टूट चुका था। इसको पार्किंसन डिजीज यानी हाथ कांपने की बीमारी हो चुकी थी। वो अक्सर अपनी इस बीमारी को लोगों के सामने छुपाने की कोशिश करता था और अपना लेफ्ट हैंड हमेशा जेब में रखता था और उसको ऐसे पोजीशन पर रखता जो कि सामने वाले को पता ना चले। आखिरी 10 दिनों में उसका हाथ लगातार कांपता था और उसको चलने में भी मुश्किल होती थी। डॉक्टर्स का कहना था कि हिटलर का चेहरा आखिरी 10 दिनों में इतना सफेद और थका हुआ लग रहा था जो कि वो अपनी एज से 10-15 साल बड़ा लगने लगा था। उन दिनों जो भी ऑफिसर्स इनसे मिलते वो
ان کی ہیلتھ کنڈیشن دیکھ کر چونک جاتے تھے، یہاں تک کہ تو بنکر میں موجود ہٹلر کا ایک پرسنل ڈاکٹر ان کو روزانہ گلوکوز اور وٹامنز کی انجیکشن لگاتا تھا۔ یہ سب اس کی صحت کو سدھارنے کے لیے کافی نہیں تھا۔ بنکر کے اندر کا ماحول کافی بورنگ تھا۔ روز صبح ایک میٹنگ ہوتی جس میں اس کے جنرل برلن کی حالات کے بارے میں آگاہ کرتے۔ برلن پر ہٹلر کی حکومت کا کنٹرول کم ہونے کی وجہ سے ہٹلر کو کافی زیادہ فرسٹریٹ کر رہی تھی۔ ہٹلر کی نیچر میں ڈسٹریسٹ شامل تھا، یعنی کہ وہ کسی پر بھی آسانی سے بھروسہ نہیں کرتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ آخری دنوں میں بھی اسی وجہ سے پریشان رہتا، اس کا کوئی جرنل اسے دھوکہ نہ دے دے۔ حقیقت میں بھی آگے چل کر کچھ ایسا ہی ہوا۔ آخری دنوں میں جب سب لوگ بنکر سے بھاگنے کی سوچ رہے تھے تب ایوا براؤن نے ہٹلر کا ساتھ دیا۔ ایوا براؤن ہٹلر کی 13 سال پرانی مسز تھی۔ ان کی شادی تو نہیں ہوئی تھی لیکن وہ پھر بھی ہٹلر کے ساتھ بنکر میں ہی رہتی تھیں۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ بنکر میں ہٹلر کے ساتھ رہنا ایوا براؤن کی ہی ضد تھی اور شاید ہٹلر کی کمزوری کی وجہ ہی یہی تھی۔ ایوا ایک رومانٹک اور جذباتی لڑکی تھی جو آخر تک ہٹلر کے ساتھ رہنا چاہتی تھی۔ ایوا نے کافی سارے لیٹرز لکھے ہوئے تھے، ان کو پڑھنے کے بعد ایوا اور ہٹلر کی لائف کا پتہ چل سکا۔ ایوا کی زندگی کا مقصد ہی ہٹلر کے ساتھ رہنا تھا۔ ایک لیٹر میں تو انہوں نے یہ لکھا کہ یہ جگہ بہت ڈراؤنی ہے لیکن میں اس لیے یہاں خوش ہوں جو کہ میرے ساتھ ہٹلر ہے۔ اگر آخری 10 دنوں میں بنکر کے باہر کے حالاتوں کے بارے میں بات کریں تو برلن ایک جنگ کا میدان بنا ہوا تھا۔ الائڈ برلنز ہر دنوں برلن پر بمز گرا رہے تھے۔ ریڈ آرمی جو سوویت یونین کی ملٹری تھی برلن سے چند کلومیٹر دور بنکر کی فوج سے لڑ رہی تھی۔ بے شک اس ٹائم ہٹلر کی آرمی کے پاس برلن کو محفوظ رکھنے کے لیے 900 ٹینکس اور 5 لاکھ کے قریب جرمن سپاہی تھے، لیکن ان سب کے باوجود بھی نارتھ سی کی یہ فورسز پگھلتی جا رہی تھی۔ ہٹلر جس کا یہاں پر 1000 سال تک حکومت کرنے کا فیصلہ تھا جو کہ اب بری طرح ناکام ہوتا ہوا دکھ رہا تھا، وہاں کے لوگ بنکرز کے نیچے چھپ کر اپنی جان بچانے کی کوشش کر رہے تھے۔ دیکھتے ریڈ آرمی کے سولجرز نے ہر طرف برلن پر اپنا قبضہ کر لیا تھا۔ ایک جرمن سولجر نے بتایا کہ جب وہ واپسی اپنے شہر آیا تو وہاں سب ملبے کا ڈھیر بنا ہوا تھا، تو اس کو اپنا شہر پہچاننا مشکل ہو گیا تھا۔ یہی وہ وقت تھا جب جرمن آرمی کو بھی لگا ہٹلر کی لیڈرشپ کا دی اینڈ لگا۔ 29 اپریل 1945 کا دن تھا۔ ہٹلر نے اپنے آس پاس قریبی آفیسرز کو بلا کر یہ کہا کہ اب وہ دن آ چکا ہے۔ اس نے اپنی برسوں پرانی مسز ایوا براؤن سے شادی کر لی۔ اسی ٹائم 2-3 آفیسرز کے سامنے ہوئی۔ شادی کے بعد اس نے اپنی سیکرٹری کو بلایا اور اس نے اپنی وصیت لکھنے کا حکم دیا۔ اس میں ہٹلر کے یہ الفاظ تھے کہ میں اور میری بیوی ایوا نے موت کو چنا ہے۔ بدقسمتی سے یہ شادی صرف ایک دن کی تھی۔ ہٹلر ٹھیک 24 گھنٹے بعد ایوا کے ساتھ کمرے میں چلا گیا اور ٹھیک اسی ٹائم دونوں نے اپنی زندگی ختم کر لی۔ ہٹلر نے پسٹل سے اپنی جان لی جبکہ ایوا نے سائنائڈ کیپسول کھا کر موت کو گلے لگا لیا۔ بنکر کے اسٹاف کو ان کی خبر تھی اس لیے ان کی باڈی لے جا کر صحن میں جلا دیا گیا۔ ہٹلر اپنے پیچھے کوئی نشان نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ موت سے پہلے انہوں نے اپنی پکچرز اور ڈاکومنٹس جلائی اور پھر خود کو جلانے کا آرڈر دیا۔ یہ سب یہ ظاہر کرتا ہے کہ ہٹلر مرتے دم تک بھی اپنے آپ کو اپنے شکار کے حوالے نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یہ سب جاننے کے بعد آپ کے بارے میں ان کی کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آتی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ ہم ملیں گے آپ سے ایسے ہی ایک انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔